वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज़ आयशा ख़ान और आज मैं आपके लिए एक बहुत प्यारी सी अच्छी सी टॉपिक्स लेकर आई हूँ और आज मैं कुछ चंद हदीसें आपके साथ शेयर करूँगी। तो आज वो जो मेन हमारा जो पॉइंट्स है और हमारा जो मेन टॉपिक है वो है हमारा इखलाक कैसा होना चाहिए, हमारे हुस्न इखलाक कैसा होना चाहिए, अल्लाह को किस तरह के लोग बेइंतहा पसंद है और अल्लाह को बदला लेने वाले लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं हैं। और बदला लेने वाले लोगों के बारे में अल्लाह ने क्या फ़रमाया है और जो आवाज़ ऊंची करके बात करते हैं एक दूसरे के साथ, उन लोगों के लिए अल्लाह ने क्या फ़रमाया है। और जो अपनी बीवियों के साथ जो गलत सलूक करते हैं और हस्बैंड वाइफ में जो भी बातें होती हैं, मतलब जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है या जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं, उसमें बीवियों के साथ जो सलूक है वो अल्लाह ताला ने फरमाया किस टाइप का सलूक होना चाहिए, वो हमारे प्यारे नबी ने मेंशन किया है। और चले बढ़ते हैं उन हदीसों की तरफ और बगैर टाइम वेस्ट किए हम लोग चलते हैं उन हदीसों की तरफ। तो पहली हदीस है कि अल्लाह पाक किस इंसान को बेहद पसंद करते हैं, कैसे इंसानों को अल्लाह बेइंतहा पसंद करते हैं। तो बढ़ते हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, और अपने रब की बख्शाइश की तरफ दौड़ो और उसने उस जन्नत की तरफ जिनकी चौड़ाई ऐसी है जैसे आसमान का और ज़मीन का फैलाव है, जो अल्लाह ताला से डरने वालों के लिए तैयार की गई है जो खुशहाली और तंदुरुस्ती दोनों हालात में नेक कामों में खर्च करते हैं और गुस्से को ज़ब्त करने वाले लोगों को माफ़ करने वाला। और अल्लाह ताला को ऐसे नेक लोग बेइंतहा पसंद है। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह को ऐसे नेक दिल और नेक इंसान बेहद पसंद है जो गुस्से को ज़ब्त करते, मतलब गुस्से को जो कंट्रोल करते हैं और नेक कामों में अपने माल को खर्च करते हैं। तो अल्लाह को वैसे अमाल करने वाले लोग बेइंतहा पसंद है। और एक जगह अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया है कि और रहमान के बंदे वे जो ज़मीन पर आजिज़ी के साथ चलते, अल्लाह ताला का इरशाद है, और बराबर का बदला लेने के लिए हमने इजाज़त दे रखी है। बुराई का बदला तो उसी तरह की बुराई है, लेकिन इसके बावजूद जो शख्स दरगुजर करे और बहामी के मामले में इस्लाह कर ले, जिसकी दुश्मनी ख़त्म हो जाए और दोस्ती हो जाए कि ये माफ़ी से भी बढ़कर है, तो उसका सवाब अल्लाह ताला के ज़िम्मे है। और बदला लेने से ज़्यादती करने लगे तो सुन लो, वाकई अल्लाह ताला ज़ालिमों को नापसंद करते हैं। बेशक अभी हमारे साथ क्या है कि हमारे साथ किसी ने कुछ बुरा कर दिया तो हम क्या करते हैं, हम उस पर थोड़ा सा सब्र नहीं करेंगे, हम फ़ौरन उसके साथ रिवेंज लेने के लिए, उससे बदला लेने के लिए खड़े हो जाते हैं। तो वैसे लोगों को अल्लाह ने फ़ौरन मना किया है और वैसे लोगों को अल्लाह बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। क़यामत के दिन वैसे लोगों को अल्लाह बिल्कुल भी नहीं पसंद करेंगे जो लोग ऐसे दिल में बुग़्ज़ रखते हैं। तो आइए बढ़ते हैं दूसरी तरफ। जैसे कि मैंने आपको बताया, अल्लाह को तकब्बुर करने वाले लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जैसे कि हमारे पास चंद चीज़ें आ गई जो हमारे हमारे पास चंद चीज़ें आ गई और वो चंद चीज़ों के थ्रू हमारे अंदर तकब्बुर आ गया है, बहुत ज़्यादा तकब्बुर आ गया, बहुत घमंड आ गया है। तो वैसे लोगों को अल्लाह बिल्कुल भी नहीं पसंद करते हैं। तो अल्लाह, ये सब चीज़ तो अल्लाह की देन है। अगर आपको दे रहे तो वो भी अल्लाह पाक की देन है। और किसी इंसान को अगर उस चीज़ से अल्लाह ने महरूम रखा हुआ है तो वो भी अल्लाह की रज़ा है। तो कभी भी अल्लाह अगर आपको किसी चीज़ से भी नवाजे तो उसका तकब्बुर ना करें, क्योंकि अल्लाह पाक को तकब्बुर भी बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो आए हम बढ़ते हैं दूसरी टॉपिक पर। लोगों से बेरुखी का बर्ताव ना किया करो और ज़मीन पर मुतकब्बिरन चलने से ना चला करो। मुतकब्बिरन का मतलब होता है कि जैसे हम तकब्बुर में, जैसे हमने कोई चीज़ अचीव कर ली तो हम बहुत घमंड के साथ चलते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं चलना है। ऐसा अल्लाह पाक को बेइंतहा, मतलब बहुत अल्लाह पाक को बेइंतहा इससे नफ़रत है। बेशक अल्लाह ताला किसी तकब्बुर करने वाले, शेखी मारने वाले को नापसंद करते हैं। अपनी चाल पे एतदाल इख्तियार करो और
اپنی آواز میں پست کرو، یعنی شور مت مچاؤ۔ جیسے کہ تکبر کے ساتھ ساتھ بولی بھی زور سے ہم بولنے لگتے ہیں تاکہ کسی دوسرے کو تکلیف ہو، تاکہ وہ دوسرا ڈاؤن فیل کرے، تو ہمیں ویسا بالکل بھی نہیں کرنا ہے۔ تو یہ سب جو چند حسن اخلاق جو اللہ نے مینشن کیا ہے، اس میں ہمیں بہت زیادہ زور دینا ہے، اور میرا یہی موٹیو تھا کہ میں آج آپ کے سامنے کچھ ایسی حدیثیں رکھوں تاکہ ہمارا جو اخلاق ہے، دیکھیں ہم تو مومن ہیں اور ہم فرشتے تو نہیں ہیں، بالکل ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم سے کہیں نہ کہیں ہم سے کوئی غلطیاں ہو جاتی ہیں یا ہم سے کوئی بھول ہو جاتی ہے، تو ہم وہ غلطیاں کر بیٹھتے ہیں، بٹ ہمیں اس کا جو ہے لے کر لینا ہے، ہمیں اللہ سے معافی مانگ لینی ہے، اور ہمارا جو اخلاق ہے وہ دوسروں کے لیے اسے اچھا کر لینا ہے تاکہ ہم اللہ کو پسند آ سکیں، اور قیامت کے دن ہمارے لیے قیامت کے دن ہمارے لیے جنت کا راستہ آسان ہو۔ اور اللہ پاک نے یہ بھی فرمایا ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ روایت کرتی ہیں کہ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا ہے کہ کاملین ایمان والوں میں سے وہ شخص جس کا اخلاق سب سے اچھا ہوگا، جس کا برتاؤ اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے نرم ہوگا، وہ جنت میں ضرور جائے گا۔ تو سبحان اللہ، اللہ نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ جس کا مزاج اور جس کی بولی میں نرماہٹ آئے گی تو وہ سب سے پہلے جنت میں جائے گا۔ تو بس یہی سب کچھ ہے۔ تو ہمارا، اور ایک چیز اور، میں سب سے مین چیز اور سب سے امپورٹنٹ چیز، ابھی جیسے معاشرے میں چل رہا ہے کہ ہسبینڈ وائف کے بیچ میں بہت سارے ڈسپیوٹس چل رہے ہیں، بہت ساری پرابلمس چل رہی ہے، اور اس میں ایک چھوٹی سی حدیث میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں، ایمان والوں میں کاملی ترین مومن وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں، اور تم میں سے وہ لوگ سب سے بہتر ہے جو اپنی بیویوں کے ساتھ سب سے اچھے ہوں۔ تو گائز، کبھی بھی اپنی وائفس کے ساتھ، جتنے بھی میرے مسلمان بھائی مجھے سن رہے ہیں، اور جو بھی وائفس مجھے سن رہی ہیں، جو بھی مسلمان بہنیں اور وائفس ہیں، جو ہسبینڈس ہیں جو مجھے سن رہے ہیں، میں انہیں یہ ایک میسج دینا چاہوں گی کہ پلیز ایک دوسرے کے ساتھ اچھے سے برتاؤ کریں، کیونکہ اللہ پاک کو دیکھیں، میں نے آج آپ کے ساتھ چند حدیثیں رکھی، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اس کو ضرور تو غور کریے گا تاکہ ہماری لائف ایزی ہو، اور ہمیں کبھی بھی کسی کو ایسی جگہ تکلیف نہ پہنچانی۔ اور ہاں، ایک مین چیز اور بات ہے، ابھی ہمارے معاشرے میں کسی کو ذلیل اور خوار کرنے کا بہت زور ہے، تو ایسا بالکل بھی نہ کرے۔ دیکھیے، ذلیل کرنا اور خوار کرنا، یہ دونوں چیز تو آپ دنیا میں کر لیتے ہو، بٹ آپ کو مر کر اللہ کے پاس واپس لوٹنا ہے، تو ہم یہ اعمال کے ساتھ اللہ کے پاس جائیں گے؟ بالکل بھی نہیں، ایسا بالکل نہ کریں۔ اگر آپ سے کہیں غلطی ہو رہی تو آپ اس کو غلطی کر رہے ہیں تو آپ اسے معافی کی طلب کر سکتے ہو، اور ایسا بالکل بھی نہ کریں، کیونکہ اللہ کو ویسے لوگ بالکل بھی پسند نہیں ہے، اللہ بے انتہا نفرت کرتے ویسے لوگوں کے ساتھ۔ تو یہ چند حدیثیں ہیں جو میں نے آج آپ کے سامنے رکھی ہیں، جو کہ مجھے لگا کہ میں بہت امپورٹنٹ ہے، جیسے کہ ابھی ہمارے جیسے کہ سچویشنس جیسی چل رہی ہے، تو میں نے یہ حدیث آپ کے سامنے رکھی، ہوپ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، اور میں آپ کے ساتھ یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ پلیز مجھے اگر اس حدیث پڑھتے وقت اگر مجھ سے کوئی بھول چوک ہو گئی ہوگی، یا کوئی ورڈز ایکسپلین کرنے میں مجھ سے کوئی بھول چوک ہو گئی ہوگی، تو پلیز مجھے معاف کیجیے گا، اور میں نے جو بھی میں نے آپ کو حدیثیں بتائی ہیں، پلیز اس پہ غور کریے گا، اور انشاءاللہ بہت جلد آپ کے ساتھ پھر سے میری ملاقات ہوگی ایک نئی ٹاپک کے ساتھ، اور ایک نئی ٹاپک کے ساتھ اور ایک نئی شروعات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں اور مجھے سپورٹ کریں، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔